من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين محمد وآل محمد صلوات नमस्ते द हालात और वाक़यात हवाले सलाम मुख्तलिफ मैसेजों शेयर शवी और खबर से खतरे घंटी वही शिवी हुए जाकिर मीटिंगों की साथ कभी दबज़ियात मालूमात की बाहर हाल ज़िला कोहाट दे, ज़िला हरगू दे, ज़िला कोरम दे, ज़िला औरंगज़ई दे, बिलखसूस दारा ज़रूर ज़िले देर ज़्यादा हसासी थी और व्हाट्सएप मैसेज दे अगर हम शेयर शवे दे हमगुना से ज़रूर इतलाश आ दे नो एहतियात दे ज़रूरी है बिलखसूस सिक्योरिटी वाला कसान भी पकार देगा हाई एलर्ट और बल्कि बताऊँ स्तर के बिल्कुल ग्रो और हालात बंद कंट्रोल कौन पकार दे और सारा लकुम मौतायु मौतम पकार दे साबो सारा भरपूर ताउन को काची मसलन सिक्योरिटी वाला ताकत हुई ज़रूर देना पाचा नुख्यार दे पाचा दता इज्जत के ज़कार न रसी चाहता परवरदिगार आलम इज्जत वेकड़े भी रचो कमवे नशी और चाहता परवरदिगार इज्जत ले वेकड़े तो दुनिया खाल में बता इज्जत नशी वेकड़े माशाअल्लाह नो ताउन पका दे सिक्योरिटी वाला सारा और भी सारा बज़दार सुकुम का सांस बार उधरी पूर्ण खुदरा वतरे जिशिर पर मातांग पर वतरे पकांदे से कोड दरूजे पहले इमाम मता ताराशी और खासकर क्या द छोलो की वतरी दन द फुटेरा ज़्यादा द ऐब वाला खबर है इंतहाई द ऐब वाला खबर है चाची मदरी दे खैर है कंट्रोल हालात कंट्रोल कौन चाची मदरी दे खबर हालात कंट्रोल गई वेले सी मदरी दे तो होती ना इलावा गुजारिश का दे फालतू यानी कि माँ बता देगा आसिंग को नाम दे वेले आए पुन शादी साल का सान सकाल यार की वो दरीगी बस इशारा कर फिर दो जो मोहम्मद वाले मोहम्मद बंदे सवाब का खुदमा किदा दे सिम्मा बरगा के कदम शिकदवल दता सवाब वाला कुम मीटर दे हाँ स्टार्ट द सवाब वाला मीटर कुम दे हाँ स्टार्ट सोरा कोई दर से के दता मालवी की सवाब लिखल का खुदमा किदा दे वो जबार होता है कि नदी की खबर राशा पाके लगते हैं खमजदार बलखुना प्रतली खबर क्या वाला कौन वो चमल आना तो तस्बीह और सारा उड़ी दूर मोहम्मद वाला मोहम्मद बंदे आया मिलता मुसलसल हदीसे मन की आला शेफेरी की सुकून ज़रूरत थी और पकालम आगा शेरे सदकुंशी आमाम का ज़रूरत थी मिसाल के तौर पर डॉक्टर तलाशी नो पकाल दे सदा दत्ता बीमारी को मुताबिक नुस्खा वली की कला ता बीमारी मुताबिक नुस्खा वली की वाली बता ता पैदा ले गई का चेहरे ता बीमारी वावी दवाई ता बलवली की
نو بیا به هیڅ کله هم ټیک نشي. پروردگار عالم دې ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، دې طرف ته مخ کول دا د نیکي معیار نه دی. د نیکي معیار دا دی من امر بالله والملائکه والکتاب والنبیین. ما د دوه شیونه پرېښلي وو کې کتاب، ملائکه او نبیین باندې مسلسل دا دريان ترتیب دی غالبا یا څلورم دريان وي. نبیین باندې ایمان او کومه سلسله دی هغه ما اسکړی و چې د نبیینو سلسله ختم شوه. د ولایت سلسله سلسله کې 12 تاجدار ولایت څخه د مور د سترګونه پناه دی او موږ لپاره البته خپل ځان رسول ناممکنه خبره ده. داسې څوک هم نشته چې د 12 مولا سره کنیکشن وي او شتار وي، خو کم از کم د موږ علاقې کې خو داسې څوک هم نشته چې د ډایرکټ تعلق وي 12 مولا سره. اور څنګه تا د تشي ضرورت شي، د مسئلې ضرورت شي، نو فوراً ولسم امام نه پوښتنه نه استعمال. ما اجتهاد حوالې سره اس کړو تخیبل امام زمان عجل الله تعالی فرجه دوران کې موت لپاره ضروري دی اجتهاد سره تعلق وساتو. مجتهد د څنګه جوړیږي بیان وکړو. مجتهد معنا دی کوشش کوي والا او وہ سبجیکٹ کے پی ایچ ڈی کوي والا تر مجتهد دی ان پڑھا نا او وہ مضمون کے مجتهد کار چلے. مجتهد کار دادے زہاں قرآن پڑھو کی، ترجمہ پڑھو کی، تفسیر پڑھو کی، حدیث پڑھو کی، غلبات یہ نتیجہ ہونا رو بسی کیا نتیجہ رو بسی امور دادا تیار شے تیار شہر مولا تمی روشی. قرآن اور حدیث اور دنوں کو علمنا بیان کریو اصول، فقہ اور تاریخ، تربیات، منطق اٹول شیونا مد نظر رکھا خواہ نتیجہ رکھلی بیاکر بعد موتا تا تیار مواد راکی. اور دغه مجتهد تقلید کوم تقلید کې څه کوي؟ تقلید څه کوي؟ ویلې موږ ځنې خلکونه پښتو کې دې څه باو بالاونه جوړ کړل دا تقلیدي دي. دا تقلید ولا دي علماء خپل ژوندۍ ته سترګې وغړاو د تا ژوندۍ کې هر یو قدم تقلید دی. زندگی کے ہر یو قدم اخستان تشری تقلید دے. ڈاکٹر تا دوائی ولی کلا دا دوائی واخلا دیجے میں خورا دا شے ما خورا دا شے اخرا دا شے دا تقلید دے. کچھ دے تقلید خشے نوی یا خود زندگی تیراون ډیرا ګرانه خبره ده. ډاکټر ته دوايي ولیکله پالیسی ولیکل پنځه ته نه تاسو کې غلط وی شي چې پالیس ته نه تاسو کې ډاکټر سے پالیس سره څو پرم بیا ته ځان سمولې کی دا شفا دا شیما دغه خبرې کومو باندې عمل کومو باندې دا دې درڅوي تکلیف. اور ڈاکٹر ان ڈاکٹر سے
स्पेशलिस्ट चोक दे या स्पेशलिस्ट कुम कसान दी गति काबिल चोक दे कभी मरी भी का और बताइए जो होता मैसेज मध्ये कौन के दे पैगाम मध्ये कौन के दे अल्हम्दुलिल्लाह ज शुक्र कौन बदीमाने समाता के खर्जत में रोशवे ज शुक्र कौन बदीमाने सटीरो का सालो जगल तब वजाहत पता हुआ तो दा खबर वजह शोरा शुक्र कौन बदीमाने आज मराकवन सब बीमार से नो तपोस के कुंडा करता गयो कुंडियो डॉक्टर करे नो खूब बेहतरीन डॉक्टर कुंडी खैर का फीस तो रजिया खराब है मुझे डॉक्टर खुद इलाज हुई मेरे जगह से दर्शिमा मिला दे जिंदगी का मकान जोड़े या कोशिश किया था खमीस बुक से मेरे पैसा खर्च गए चलो खर्च की और मैंने पैसा खर्च की गई नो मुफ्त खाद की गई मेरा बुखारियों वाली कट लिए पैसा नो बेहतरीन मिस्त्री इंतखाब के या राखो ब्रेकला जामो चोड़ाओ के कसे जकोमियो टेलर साले कुलियो दर्जी रखी कपड़े जोड़े हाँ कयो ज़्यादा पसारा दी गई है शियादा किताब में समझने कौवे ने सिद्धमा बजानी आरापी तवज्जो दे बेहतरीन ना बेहतरीन कार वाले और सकला दिया दीन में मिला रही कला दिया दीन में मिला रही का बेदन कसे तो स्पेशलिस्ट चौक पे बीएस चौक पे माशाल्लाह कला देता से तवज्जो मले दीन में मिले के बेदाशे मुंह नकस सदाकुम कास्ते दादमा दीनदार जोड़े का बीबी अमल जोड़े दीन हवाले सा दादमा का कोई अफेरा गई जानवर तरह जब खबरों की खबर आ जब मुंह नदी तम सोचने कुछ दादुम ने कहा पांडे दर से सेंगी का हालात के लिए जब सोचने को दादीन वाला मजलूम ने उचाला लगा मजलूम ने छह मजलूम रह गए दा छोड़ लगी जुल्म मरवाने दा सालिमान छोड़ दी वो को खेलों का छोड़ दी खेले शो नशो खेले जान न चुप भी लेशी नशी भी ले सदा जुल्म न छोड़ गई दीन वाले जुल्म अज़ीज़ान मोहतरम मैसेज दादे पैगाम दादे सरंगे तद दुनिया करुण दपा स्पेशलिस्ट लाते और अमगना मदद अखले अंग से तरीके सरा दीन मामले के आज जाना मदद वाखला सरा दीन मामले के स्पेशलिस्ट थे दीन हटा और मासूम का सदा मुश्तहिदीन PhD चिता कोई सबक मिलेगा चिता की मिलेगा सबक मशहूर दस्ता कौमने मशहरते नजाफते कबू मशरान मौजूदी जो था इल्म दे समख के मरकज लखनऊ शिता लखनऊ ना पास थे हाँ लखनऊ वाला उस की समझने की लम्बा बिस्मिल्लाह dan sebentar wilayah DKI tadi dalam mengkaposkan sahabat di situ gitu. Gaweshi maksudnya, bukan gaweshi bukan. Jadi gini sahabat,
ته علم وي جمع ته سبا کی چیتا کی انسان محترم لوگوں نے سوچ کون پکا دی فکر کون پکا دی غور کون پکا دی تیر کار یو کاس سے زبر پورا کٹام مسئلہ جوڑا کا پاکستان پر سرزمین مان دے لویا مسئلہ جوڑا کا تب مسئلہ اختلافی مسئلہ شیر کا زیادہ رضانات بچا بیانا خباری ہو دیر کسانوں نا خباری ہو خود ستری مسئلہ چیر کا اس سے بیاموں نا کوئی گن گاڑی رہا افسوس خبر آدھے درزی کی دی مسئلہ چیر کا اور آل دے کے ترے ایرپورٹ نا آدھا پارا ٹکا ٹکاٹ چرو جان سو تری نہ ہو افسوس مکمل سبو بیامی رو سنبران زندہ بات زندہ بات زندہ بات از مکرد اسلامہ پیغام نوجوانان نے بارا دے بالخصوص اختلافی مسئلے چیئے کا اور دلے ایرپورٹ نہ ہوتا ٹکٹ کارڈ سے وہ جان ہوتا ملا ہو دادی کی ممبر نہ کچھ شاید اجاز کی چین است برطانیہ دا ورسی نو بیا بدسی کاسم میوز دا وکیلی ولایت دے بیا دسی کاسم پختنا ہوگا ستا مدرسہ چکا کی ویڈیو دے اور اجزائی محترم دا اول کاسم ویڈیو ویرل شیئے و فیسبوک میں ساملا کاس اعتراف کے ناسی یاد بچائی برطانیہ کے دلیں لاٹے تاسا نشنیٹی دا برطانیہ دا چشے دادی کی جانس کی ناسی جانس چلیں وقتی کی وکیلی ولایت دے برطانیہ کی وہ تجاز کرے گی دا غور مقام دے نوجوانانو دا فکر مقام دے دا سوچ مقام دے لوگوں نے وہ پیشانا دوستوں پیشانا دخمانوں پیشانا سدمار دا دین دوست چوک دے اور دمار دا دین دخمان چوک دے پیشان گوری بکار دے اور دورنا واضح ہے نشانی موتا دا پاردار اس موتا مخبر ایمان دستر کے پڑھو کل زندگی کی روانی اصول بھی کل زندگی کی روانی طریقہ بھی کل زندگی طور طریقہ بھی کل زندگی کی تشمان بھی تشریف زبر زکاں زبر کون طریقہ اختیار ہوں زبر زنگی زندگی کے رام لوگ مخبر ایمان دستر کے ہوگا اور تمہیں ایمان دار کرنے کریں بس ختم مجتہد نمانی مکنا امام فرمانی کا امام ان کا نمانی امام فرمانی کا مجھے زندگی کے چت سکو کم کرونا لکو کم بیقاتون لکو امام دستر کے اولا روان کرونا لکڑی امام تا غور وکاتا کرونا لکڑی بس خاتون نہیں ساتھ تکلیف پر خلدے باندے وکیل پر خلدے باندے دا امام کا مستقل بردوش امام کم یوکار کرے دے مسئلہ دے مثلا معرض کرے ہو صدیخمن غواری سماوتا کے نا اتفاقی واجی عبادت ذریعے صاحب ماتام ذریعے صاحب اگر یو دبا دارے سدیو یو ایشو کے خلے نمونز افسر دے حسین نمزان دے ایو مسئلہ دے ندی مسئلہ کو مسئلہ جوڑا دے چاہتی جوڑا گئی نوجوان نسل کا وہ امام دستری ہوگا ویسے امام کو یو کار کرے دے
aga iman sakala para mauta sabijao, aga iman sakala para mauta sinawe, aga iman sakala para mauta zanjizanibo. Kata sendiri orang baca kali kata medan ni. Kata medan kita beri. Beliau amali kerja. Sekarang ada jamiah yang masa dawat dari Yusuf Habib Syekh Yusuf Maulana pada doa ki Parwardigar tahan namaz guzar ke शुमार का मालूमी kita ada चार टोलना बोलन ada ज़्यादा करे मतान और हुसैन खपला के मुतासार शिकला नबी खपला के मुकाबले वाला शिकला नबी मकाम कवा नमन जवाब सी मंजूर का बताते इबादत दो मशो इबादत दो कुछ लका इवा चोला अक्सर दा बयानी की माताम हर वक्त नमाज बस खत्म नमाज है वक्त पर नमाज को माताम हर वक्त है अब अल्लाह का चुप मकाम बनवाने की और दा मसला नौजवानों के हैं काचीरी मसला तो बात खबर हो ठीक दे मकाम अफजाल दे आया सिर्फ मुहर्रम के अफजाल दे आया सिर्फ मुहर्रम के अफजाल दे जुलूस आया सिर्फ मुहर्रम के अफजाल दे सिर्फ मुहर्रम सफर antara demi membakar daki dia ko inna lillahi wa inna maksud kasan di mana matang dan sini lo waktu ki matang sabab bisa पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत begar rawastan और अज़्ज़ानी मुहतरम ना nama पता सुभान वाला dari MI6 तो नहीं MI6 वाला मखसूस कसान दी और जने जो कुमारे बाना दान दी तो जो रे जने कसान MI6 वाला दी और जने कसान नादान दी हुई ना वो MI6 का ताल्लुक किसना MI6 से शेर को नबी खबर होना वो खबर ही नबी semua besar ke din dikhlim ko कोई नबी नादान भी रंदा जो पर इस्तेमाल होता और MI6 वाला जैसे मौत के नबी देर सामियानी मतलब का देर खस फंडिंग की के पैसे होता मिलेगी और अंकज है ना होता बयान मिलेगी जितना हो गया दस बकाया तो मार सोता है तो जमाना था पोसो कर साबात बचे तक मिलेगा आ साबात होता है तो नाजी मिशन नाजी मिशन वाले को तब खबर है कि दादा मिशन वाले अचाली की और नादान दोस्तान और गोबरनी से गई अमल गई नादान दोस्तान ज़खात वो चालकी बंदे न कोई ज़खात को चालकी और सारा गई न कोई बड़ी बंदे दो मोहम्मद और मोहम्मद बंदे
النسيون اختلافي مسائل شان اختلافي जो مسائل वजन पैदा हो गए हम थे मसले दस्तक हो गए बयान शक का 40 साल 50 साल मख के स्तर के होगा आया हम मसला नन्ना तारीख का 50 साल मख के वाक़ा तो बलवे मशान शाह मशान में पुख्ता होगा सखाई मसालो नन्ना मख के वाक़ा का ओस पैदा हो शकीर ओस जोड़ा शकीर वाज़े भी कौनता शहादत सालिसा सोच होगा खबर निकल आता बस होगा तासुल सकोलू समझ को साई में मुस्कान राधा हुई हो गवाह के उलमा नो गवाह के मुबल्लिगीन नो भगवान ने कहा था अकल नहीं करे ऐसा यार अकल न कर हसन बकाबी तो जेर से पूछे ताजा डेरा से तो कोई ना लगा तब प्लान नहीं करना ज़्यादा कोई तब उलमा ना ज़्यादा कोई तो मुस्तहिदीन ना ज़्यादा कोई जब बार-बार आजकल सारा मुस्तहिदीन से तो पीएचडी करी देखो ना ज़्यादा कोई जब आले को भी न पूरी विषय तरह ना ज़्यादा कोई सोच मकाम दे अज़ीज़ान मोहतरम फिक्र मकाम दे दर्जे के सोच रखा तो फाबिहा का दर्जे के तो सोच रहा न लगे ना बने गोल की सोच होगा तो कुम्हे खावारी में वो की बरवानी सोच होगा और गलती भी ब्यामासा मिरोशा माता उन्ना वो का ठीक मत करिए और माने अमाल होगा मुखबला फरिसारे अदाशवला तुम्हारा मुफाइज तुम्हारा दी मेंबर फरिसारे मुझे फरिसारे मेंबर भी हक अदा करने मेंबर भी ता मेंबर हक अदा करने बता दी खास तो खुशहाल ना अल्लाह रज़ा पर खबर करने बता दे अल्लाह बता रहा है इमाम बता रहा है खाल बता रहा है कि खाल फकीर खबर है लेकिन खाल भी खाल तो सोचो न करे सोचो के अल्लाह रज़ा सदा से मदरी परवरदिगार आलम माता रखिए बच्ची मंदी रखिए दैवे रखिए आया मखफल से मदरी अदा का आलामा लगा जिम्मेदारी अदा कौन बता रही अल्हम्दुलिल्लाह मखफल से मदरी अदा का वो दता से जिम्मेदारी दी मोहम्मद व आले मोहम्मद बंदे नबीयन बन ईमान दे कुतुब बन ईमान दे और अज़ीज़ान मोहतरम मुजतहिद को मफ़तवा देते वाजिबात की लगी नमूद वाजिब दे यो मुजतहिद अल्लाह ताला ने शिले चना रा मुस्तहब दे ना रा हराम दे वाजिब वाजिब दी हराम हराम दी और कच्चे मुजतहिद फतवा देते ही का मुस्तहबात की मुजतहिद फतवा की मकरूहात की मुजतहिद फतवा की एहतियात की किसी की फतवा की वाजिबात की फतवा नहीं करता और ना फतवे वे कौन द इमाम ज़माने की वो इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ज़माने के इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ज़माने के में तालब नबी की तो मशफिकम मौला साहबी दे कल मस्जिद तालब मशफिकम मौला रोतनी ए अबान इब्न तालब
زغوانم څه مسجد کې تچینی وسایل شیا زغوانم څه مسجد کې تچینی اور خلق ته فتواله کې اور ماتا د انتاو نشیا خلقی انتاو نشیا ما باندې ګران اي باندې تطلب د شوبو د شپږم امام وروتي شپږم مولا وروتي اور امام رضا علیہ السلام سمجھے کہ عبدالعزیز نبی کی اراد مولا دلی مولا مختص ته صحیح نشي کېدل کله نه کله موږ مشکلات پیش شي موسی یوسف عالم نے مفتی نے فتوا دی کہ یونس کے عبد الرحمن نبی کی آیا مولا طرف نہ مولا اجازت شرط نہ فتوا کرو اتا مولا دلی صاحب تاسو نه کوو نه فتوا دولسم مولا قول نے واما الحوادث الواقعه تاسو زندگی کے تاسو واقعات پیش کیږي یو نه خبر آتی فرجعوا الى رواه احاديثنا بیا تاسو زموږ لپاره سکون کسان د مور روایتونه د مور احادیث بیانې تاسو ته رجوع وکړو فإنهم حجة عليكم وأنا حجة عليهم غاب تاسو باندې حجت دي زه په هغه باندې حجت یم ورسم موادي کله تاسو واقعات پیش ولا مسأله پیش ولا دمو راویان دي دمو احادیث بیانو کړي فرجعوا تاسو رجوع وکړه حکم د قوم او ورسم مولا دې ورسم امام دو دوران خاتم اللهم صل على محمد وعلى محمد دعا کو پروردگار عالم مو اهل بیت یار باندې ثابت قدم ولا لایکا سورہ فتنی سورہ فسادنا دی دنیا کے پروردگار ابو فتنونا ابو فسادونا موسط علیہ ہم مبتلاری پروردگار ابو دی فسادونا دی گرایانونا باہر رو بست علیہ درسگاہ دا حسین درسگاہ دے اور دس درسگاہ دا ہر وقت کولو دے دائیس کلا بندی جنا ہر وقت کولو دے حسین درسگاہ اور بالخصوص دغدار اولاد هری و هر دبا هر جو گناهکارو هر جو معصیتکارو ویل صد حسین دا آج جلبونو دیلاس اچوله وکنم هر جو هر آغا کاسو صد علی قدرمنی نوری شرو گیوی دادا حسین در اولاد هری و هر دبا یعنی هری و گناهدار پر دغدار اولاد دغدار تا چوکو مراشی گناهگار دغدار بسی پاک اور پاکیزات سی پروردگار تا دعا کو گیا پروردگار وہ اہل بیت سارا تمسک ولا لے کے اہل بیت نام بیلا ماں کے اور اللہ کا ذکر حسین روی وسیلہ دے موتا دے پانا آقا حسین مکین روان شوے دے دکھار بلا پر سفر باندے اما وادا ویسا شریف دے آگی وادی پورا کولے پر حسین روان دے وہی دوران کی د کوفی خلکو چیټیانې لیکلي دي 18,000 چیټیانې ورته لیکلي دي ای حسین کوفې ته راشه ته به زموږ امیر جوړ شې تسلیې لپاره مولا حسین خپل ځان نه مخکې مسلم بن عقیل وایستول زما مسلم وروره حالات اوسه ما ته بیان کړه حالات داسې شو چې مسلم په لاس باندې خلکو بیعت وکړ
हजरत मुस्लिम बिन अकील मौला हुसैन तशकी वली कला अकारा कुफे तराशा यजीद मलून तरफ ना इब्न ज़ियाद गवर्नर जोश सख्तरीन तकल्लुल मुल्क मुस्लिम बिन अकील बेल कबेला परेगा हतारा च मुस्लिम बिन अकील दारुल अमारा चार दिवके जोर शहीद को शहादत नामा के मुस्लिम बिन अकील वसियत होगा सरी मां बनी कर्जा ले तो मां कर्जा अदा को तो मसा खर्चा को मां हुसैन तो चिट्ठी लिखी मां मौला तो चिट्ठी लिखी तो मां मौला दौड़िया से कुफे कराने शिविर तो कुफे खान गए तो वफाली मां जान सारा बहुत अच्छी रस्ते ली बस वो तो ना बशीर हुसैन दौड़ा सरो अस्पना मतयानो अदौड़ बशीर द हजरत मुस्लिम यतीम यतीमान गिरफ्तार शुरू जेल की सख्तरीन जेल की सख्तरीन जेल के और देर ताकीद शरो चोरा जो बन सख्ती का वाला से सख्ती का न थोड़ा सख्ती भी का वाला से सख्ती गर्मी के हो तो जेल सारे लोग थोड़ा सख्ती भी बनाने का वाला से वो थोड़ा ख्वाब नहीं यो का शाहजादान जेल के देर पर यो का निकला देर का वो नहीं है वो जमा करा वो नंगा ज़मानवान राशिका और द तारुफ हो कि देश की राह राजी और मेरा शकूर नमी अकला ठिकाने व तरीका यो रोड व तई है शकूर ज़रा पुख्तना काम तब मोहम्मद रसूलुल्लाह भेजने का भेजने और देश में नबी नजर ये खबर जरा और मां पैगंबर ज़रूर कलिमाया लमा यदुर की सुन्ना राशुल या रबी शतर अली और मौजूदा भेजने का भेजने शिविर नबी जरा माफरमा मौला माफरमा अतारे वरुण की नूर राशुल या रबी ऐ शकूर अतर मुस्लिम में वकील भेजने का भेजने या मुस्लिम में वकील नमा माशाअल्लाह शकूर व देवीर नबी जरा अगे जुल्म सा जालिमान शहीद को अरे का उलमा चाहता वही अरे की सार खलान को और तनई चार उलमा चाहता अजमिया मुस्लिम बिन अकील यतीमान हियो या खबर शकूर जेल दरवाजा खलास का शाहजादान को कदमों की सामने लगाओ और शाहजादान माता से वाले जुल्म करे मामा आपको मज़ार दरवाजा तोड़े ऐसे का सुनो जेल के नशा सदर है वो रहे ये से बचे और साहब काफिले को तवक्का आला शाहजादान को शाम मज़लूल हो अकल बेवर तरफ सरालो अकल मुबद तरफ सरालो अंधी दौरान के सुबह शुरू करवाने ये चक्कर सुबह शुरू यमीन राजी उबी की बेखैर यही है पहले वरना होता हो शाहजादान का सोचो क्यों जवाब बता लो शमुल मुस्लिम में यकीन यकीमान ये बता तुम मालिक का सुमहे आसम का राज होती बोलो मदारती होगा इज्जत और ख्याली हो सकता हाथ दांत शेर पर इंसान और हवेल का अल्लाह अकबर मिलाना इतनी शोभान ने आगे खदे शौहर हारिस नमी आया हुआ खदे और तीन होना तो अवलिद चिता की तेरा था हर तीन इब्न ज़ियाद जेलना बादशाह जालिमान आओ मथनी रब से देर कटा ऐलान ले शाहजादान माला सराशी से इनाम हासिल का खदर वती वामनूना तब पैगंबर नशर में गए तब अली नशर में गए तब सहाबा नशर में गए तब हुसैन नशर में गए अल्लाह अकबर मिलानो मतनिया आलिमी शेवा शाहजादान खूब वलीदा सीकोई दो खूब की पैगंबर वलीदा सर मुस्लिम की अकील तरी ए मुस्लिम तराले बचीर चाहता फिर लो और बताइए या रसूलुल्लाह वो
सोचो ना आप मलून को थोड़ा जोर करेगी आप मलून को थोड़ा जोर करेगी मशहूर है थोड़ा जोर नहीं करेगी आवाज़ सुना Facendo parlare della luna e solo